देखा है कि क्या होता अगर इंडिया और पाकिस्तान सेपरेट ना हुए होते। अगर सचिन और शोएब एक ही क्रिकेट टीम में खेल रहे होते, विराट और बाबर आजम एक ही टीम में होते, नरेंद्र मोदी और इमरान खान एक मुल्क में होते। इन सबको समझने से पहले थोड़ी हिस्ट्री में जाना पड़ेगा और हिस्ट्री में देखना होगा कि कैसा क्या हुआ था कि आखिर इंडिया और पाकिस्तान सेपरेट हो गए। दोस्तों 1947 में पाकिस्तान और इंडिया दोनों आज़ाद हो गए। 200 साल की अंग्रेज़ों की हुक्मरानी के बाद आखिर इन दोनों मुल्कों को आज़ाद होना पड़ा। उस वक्त तारीख की अजीम माइग्रेशन हुई और लोगों ने अपनी पसंद की जगह का चॉइस किया। कहीं एक्सपर्ट का कहना था क्या होता अगर पार्टीशन न होती। दोस्तों यहाँ हम बात करेंगे पार्टीशन को रोकने के लिए ऐसे क्या इकदाम किए जा सकते थे। सबसे पहले शुरू करते हैं 1857 से, जहां हिंदू और मुसलमान साथ मिलकर लड़े थे अंग्रेज़ों से। अंग्रेज़ों को ये बात इतनी नागवार लगी कि उसके बाद उन्होंने अपने डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी शुरू कर दी थी। इसके बाद 1880 में पहला सेपरेशन का नारा सर सैयद अहमद ख़ान की तरफ से लगाया गया। उन्होंने अपनी स्पीचेस में सेपरेशन की बातें शुरू कर दी। 1905 में बंगाल को ब्रिटिश से आज़ाद कराया गया। 1906 में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग बनती है और फिर 1919 में ब्रिटिश कुछ रिफॉर्म्स यूज़ करके दो कौमों को डिवाइड कर देती है, मज़हब और ज़ात के बुनियादों पर। इस रिफॉर्म के मुताबिक सेपरेट इलेक्टोरेट प्रोवाइड किया जाता है, यानी मज़हब के नाम पर कुछ सीट्स पार्लियामेंट में मुख्तस होती हैं। मज़हब के नाम पर ही लोग वो वोट कास्ट करेंगे, जैसे कि कुछ मुस्लिम सीट और कुछ हिंदू सीट्स अल्टरनेट डिफरेंट एरियाज़ के अंदर। और यही दरार सबसे पहली थी जो हिंदू और मुसलमान के बीच पड़ने लगी। 1916 में लखनऊ पैक्ट साइन होता है और इस एक्ट के तहत कांग्रेस ने मुस्लिम इलेक्टोरेट्स को एक्सेप्ट करना था। दोस्तों आप ये देखें कि किस तरीके से ब्रिटिश यही अंग्रेज़ों को दरार डालने वाली लाइन पे हिंदू और मुसलमान चलने लगे। कांग्रेस ऐसा क्यों करती है? उन्हें क्यों ऐसा लगता है कि ऐसा करने से हिंदू और मुसलमान की यूनिटी कायम रहेगी? गांधी ने एक बात कही थी कि हिंदू और मुसलमान में यूनिटी बहुत अच्छी है, लेकिन ये इलेक्टोरेट वाला जो मामला है इसको लेकर मामलात और बिगड़ सकते हैं। लेकिन कांग्रेस के लीडर को ये सोच न आई। 1926 में हिंदू के फेमस लीडर और हिटलर के बहुत बड़े फैन एक किताब में लिखते हैं जिसमें वो बताते हैं कि हिंदुइज्म एक पॉलिटिकल आइडियोलॉजी का नाम है और इसमें मुसलमानों और क्रिश्चियनों की कोई जगह नहीं है। और इसको बढ़ावा देते हैं आरएसएस के लीडर गोलवाटकर, जो खुद हिटलर के बहुत बड़े फैन थे। आगे चलकर यही आरएसएस एक बड़ी ऑर्गेनाइजेशन की बुनियाद डालती है। 1935 में आरएसएस के लोगों को यह बताया जाता है कि तुम्हारे असल दुश्मन मुसलमान और क्रिश्चियन हैं, बल्कि अंग्रेज नहीं। और इस बात को लेकर मुसलमान और हिंदू के दरमियान ऐसी ऑर्गेनाइजेशन खड़ी हो गई थी जो सेपरेशन को बढ़ावा देने लगी। तो दोस्तों असल में ये जो बढ़ावा हुआ है वो 1920 और 1930 के दरमियान में परवान चढ़ना शुरू हो गया था। 1933 में जहां हिंदू के लीडर आ गए थे, वहीं मुसलमानों का एक लीडर चौधरी रहमत अली भी आगे आ गए थे। और एक आर्टिकल वो भी लिख डालते हैं जिसमें आता है, जिसकी हेडलाइन होती है नाउ और नेवर, यानी इसका मतलब है कि अब अगर ये सेपरेशन ना हुई तो फिर कभी नहीं होगी। चौधरी रहमत अली को भी हिटलर का फैन बताया जाता है। इसी आर्टिकल को पाकिस्तान डिक्लेरेशन भी कहा गया था। इसमें पहली बार आवाज़ उठाई जाती है कि 5 प्रोविंस जिसमें सिंध, पंजाब, NWFP, बलूचिस्तान और आज़ाद कश्मीर, जो कि मुसलमान मेजॉरिटी के इलाके हैं, जिनमें मुसलमान ज़्यादा हैं, उनको हिंदुस्तान से अलग कर दिया जाए। 1937 में सवरात्कर, जिन्होंने पहले किताब लिखी थी, अपनी उसी किताब को लेकर एक और प्रोपेगेंडा दोबारा से करते हैं और एक तकरीर में बोलते हैं कि इंडिया यूनिटी वाली नेशन है, बल्कि ये दो कौमों में एक हिंदू और एक मुसलमान, ये इंडिया कभी यूनाइट नहीं हो सकता। 1940 में जिना यही बात करते हैं कि हिंदू और मुसलमान का सोशल बॉर्डर बहुत ही अलग है, सिविलाइजेशन अलग है, कल्चर भी अलग है, तो इनके मुल्क भी अलग होने चाहिए। ब्रिटिश वाइसराय इस बात पर जिना की फुल सपोर्ट करते हैं। उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर विंस्टन चर्चिल, जो ब्रिटिश के प्राइम मिनिस्टर थे, उनका ये मानना था कि अगर पाकिस्तान एक अलग कंट्री बनता है तो ये एक मजबूत ब्रिटिश का दोस्त होगा और सोवियत यूनियन और इंडिया के बीच एक भरपूर ताकत का मुजाहरा करेगा। 1945 में वाइसराय भी बोल पड़े कि विंस्टर फेवर में हैं पार्टीशन के। वो 3 कंट्रीज बनाना चाहते थे, पाकिस्तान, हिंदुस्तान और प्रिंसेस्तान। सवरत्कार एक बार फिर जिना की सपोर्ट में आते हैं और बोलते हैं कि कायदे आज़म की 2 नेशन थ्योरी बिल्कुल ठीक है और उन्हें इससे कोई मसला नहीं होना चाहिए। 1946 के आम इंतखाबात के बाद ऑल इंडिया मुस्लिम लीग को 400 से ऊपर सीट्स मिलती हैं, जिसमें मुस्लिम इलेक्टोरेट्स की भी सीट्स शामिल होती हैं। हालांकि उस वक्त कांग्रेस के पास तकरीबन 923 सीट्स थी।
لیکن یہ چیز بہت کلیئر تھی کہ مسلم لیگ ایک پاورفل پارٹی ہے اور زیادہ تر مسلمانوں کا جھکاؤ اس پارٹی کی طرف تھا، اور آل انڈیا مسلم لیگ کی جو یہ 400 سیٹس تھیں یہ وہیں پر تھیں جہاں پر مسلم میجورٹی زیادہ تھی، تو ان کو مسلمانوں کی جماعت کہا جانا شروع کر دیا گیا۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ 1946 کے الیکشن ایک صرف ہائی ایلیٹ لوگوں کا الیکشن تھا، جس میں ووٹ کے لیے بہت ریسٹرکشنز لگائی گئی تھی جو عام آدمی کے پاس بالکل نہیں تھی، یعنی کہ صرف وہی آدمی ووٹ دینے کے قابل ہوگا جس کے پاس پراپرٹی ہے، جو ٹیکس دیتا ہوگا اور جو اپنے ملک میں اچھے طریقے سے روزگار کر رہا ہوگا۔ تو اس حساب سے پورے ہندوستان کی آبادی کا صرف 3% لوگوں نے ووٹ کیا، اور یہ بھی ماننا پڑے گا کہ اس الیکشن کی کوئی اہمیت نہیں تھی۔ لیکن جہاں ایک عام آدمی کو اپنا حق استعمال کرنے کی اجازت نہیں ہو تو بھلائی اس الیکشن کی بھی کیا اہمیت ہوگی۔ دوستو یہ بات آپ کو یہاں پہ بتاتے چلیں کہ کس طریقے سے پلان بائی پلان اور سٹیپ بائی سٹیپ اور غلطی پہ غلطی کر کے دونوں قوموں کے درمیان دراریں ڈالی جا رہی تھی۔ دوستو اس الیکشن کے بعد ایک خون خرابے کا ماحول بنتا ہے اور اب سب طرف حالات مزید خراب ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ اب پارٹیشن روکنے کے لیے کیا کیا جا سکتا تھا، آئیں اس پر ہم چل کے بات کرتے ہیں۔ کچھ لوگوں کا کہنا تھا کہ اگر محمد علی جناح کو پرائم منسٹر بنا دینا چاہیے تھا، لیکن ایسا پھر بھی نہیں، کیونکہ جناح کو پہلے ہی پرائم منسٹر نہیں تھے، وہ تو لیاقت علی خان تھے۔ یہ بات آپ کو بتاتے چلیں کہ جناح کو گاندھی نے ہندوستان کے پرائم منسٹر کی سیٹ آفر کی تھی، لیکن وہ نہیں مانے، کیونکہ وہ یہ چاہتے تھے کہ دو قومیں جو ہیں وہ جلد ہی علیحدہ ہو جانے چاہیے، کیونکہ ان کے پیچھے کچھ ہندو لیڈرز بھی کھڑے تھے۔ ادھر 3 سینیریو کیے جاتے ہیں جو پارٹیشن جو ادھر ایک ہماری طرف سے ایک 3 سینیریو پر ہم بات کر سکتے ہیں جس کی وجہ سے پارٹیشن روکی جا سکتی تھی۔ نمبر 1، گاندھی جی جس طرح کنونس اگر کر لیتے جناح کو، کیونکہ محمد علی جناح اور گاندھی بہت اچھے دوست تھے، اگر وہ کسی طرح اپنے دوست کو کنونس کر لیتے پاکستان کی پارٹیشن کی ڈیمانڈ چھوڑ دینی چاہیے، تو جناح اپنا دل بدل دیتے تو شاید پارٹیشن نہ ہوتی، کیونکہ اگر مسلم لیگ کے لیڈر ایسا سوچتے تو پارٹیشن کو ایوائڈ کیا جا سکتا تھا۔ اگر گودسے گاندھی کو مارنے کی بجائے جناح کو مار دیتا تو شاید حالات کچھ اور ہوتے، کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ گاندھی پارٹیشن کے حق میں نہیں تھے اور جناح پارٹیشن کے حق میں تھے۔ گاندھی کے ساتھ ساتھ مسلمانوں کے کچھ لیڈر جن میں خان غفار خان اور باچا خان بھی شامل تھے، وہ بھی پارٹیشن کے حق میں نہیں تھے۔ اگر گوڈسے جناح کو مار دیتا تو شاید مسلم لیگ میں کوئی اور دوسرا ایسا لیڈر نہ ہوتا جو اتنی بہادری سے پارٹیشن کے اوپر بات کرتا۔ نمبر 3 ہے 1945 میں سر ونسٹن چرچل پرائم منسٹر کی سیٹ سے جب اتارے گئے تو نیو برٹش کے پرائم منسٹر آتے ہیں کلیمن، تو وہ انڈیا کی پارٹیشن کے بہت خلاف تھے۔ وہ چاہتے تھے کہ یونائٹڈ انڈیا رہے، کیونکہ یونائٹڈ انڈیا رہنے میں بہت فوائد ہیں، لیکن وہ آتے آتے بہت لیٹ ہو گئے تھے، اور اگر وہ سٹارٹ میں ہی الیکٹ ہو کر آ جاتے تو شاید یہ پارٹیشن کبھی بھی نہ ہوتی۔ اب اس کا فائدہ کیا ہوتا؟ تقریباً 2 لاکھ لوگوں کو گھروں سے محروم نہ ہونا پڑتا۔ اگر پاکستان اور انڈیا آزاد نہ ہوتے، اگر پاکستان اور انڈیا ایک ہی ہوتے تو 25,000 لوگوں کو نہ مارا جاتا۔ اگر پاکستان اور انڈیا ایک ہی ہوتے تو ہمارے پرائم منسٹر نہرو جو یونائٹڈ انڈیا کے نیو پرائم منسٹر ہوتے، ان کے لیے ایک نئی سچویشن تھی۔ اگر پاکستان اور انڈیا ایک ہوتے تو آج ہندوستان میں ہندو کی آبادی 62% اور مسلمانوں کی آبادی 32% ہوگی، جو کہ اب جبکہ وہ ایک نہیں ہیں، ہندو 82% اور مسلمان 14% ہیں۔ اگر پاکستان اور انڈیا ایک ہوتے تو اس وقت یہ یونائٹڈ انڈیا پوری دنیا میں سب سے بڑی آبادی والا ملک ہوتا۔ اگر پاکستان اور انڈیا ایک ہوتے تو یہ یونائٹڈ انڈیا اس وقت امریکہ اور چائنا کو بھی آنکھیں دکھانے کے قابل ہوتا۔ اگر پاکستان اور انڈیا ایک ہوتے تو اس وقت سب سے مضبوط کرکٹ کی ٹیم، سب سے مضبوط آئی ٹی کی ٹیم یہی یونائٹڈ انڈیا کی ہوتی۔ دوستو تھنک اسکول کی ویڈیو آپ کو کیسے لگی؟ اپنی رائے کا اظہار نیچے کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔